उसी की तरफ जाती हैं। और अगर अल्लाह ताला हमारी तकलीफ दूर करके हमें शिफा अता फरमाते हैं तो वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एहसान है, इसको हमें उसी के साथ खास रखना चाहिए। आयत नंबर 42। वलकद, और बिलाशुबा यकीनन, अरसलना, हमने भेजे, इला तरफ, उमामिन, बहुत सी उम्मतों के, मिन कबली का, आपसे पहले भी, यानी बताया गया है कि आपसे पहले भी बिलाशुबा यकीनन हमने बहुत सी उम्मतों में रसूल भेजे। फ़अख़ज़नाहुम, फिर पकड़ा हमने उनको, बिलबअसाई, तंगदस्ती के साथ, वद्दर्राई, और तकलीफ में, लअल्लहुम, ताकि वो, यतदर्रऊना, ताकि वो आजिज़ी इख्तियार करें। अब यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रसूलों की बात कर रहे हैं, किसी आम इंसान की बात नहीं कर रहे, कि अल्लाह ताला ने अपनी पहली भी उम्मतों को रसूल भेजे, और फिर अल्लाह ने रसूलों को पकड़ा किस चीज के साथ? तंगदस्ती के साथ, तकलीफों के साथ, ताकि उनमें आजिज़ी पैदा करें। अब आप ये देखें, अल्लाह अपने बंदों की तो ट्रेनिंग करते हैं ना, जिनको अल्लाह ताला ने बड़े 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 बुलंद बुलंद मर्तबों के ऊपर फाइज करना होता है, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिसालत देनी थी, अल्लाह ताला ने उनको कितनी बड़ी बड़ी चीजों से आजमाया, उनको तंगदस्ती दी, उनको तकलीफ दी। हम क्या कहते हैं, हम अगर तकलीफ में आ गए, हमारी पकड़ हो गई, हमारी हमारी कोई ना कोई गुनाह है, इवन हम अपने आप को तो थोड़ा दूर, हम किसी को भी किसी तकलीफ में देखते हैं ना, हमारा फौरन पहला हमारी सोच कि पता नहीं इसने क्या किया, इसका कौन सा गुनाह इसके आगे आ गया। अल्लाह के बंदे कभी ये क्यों नहीं सोचते कि अल्लाह ताला पता नहीं इसको कितना अजीज रखता है। अल्लाह ने तो अंबिया कराम को तकलीफें दे के, अल्लाह ताला ने तो अंबिया कराम को तंगदस्तियों के साथ आजमाया है, बड़ी बड़ी नेमतों की कमी के साथ आजमाया है, ताकि वो आजिज बने, ताकि अल्लाह ताला उनके अंदर वो चीज पैदा कर सकें जो अल्लाह को महबूब है, उनको अपना महबूब तरीन बनाने के लिए। तो हम पहले ही फैसला कर देते हैं कि ऐसा क्यों। वाव हरफ इस्तिनाफ है, लक़द, लाम लाम ताकीद, लाम कसम भी कह सकते हैं, कद हरफ तहकीक है, अरसलना फिल माजी, जमा मुतकल्लिम का सीगा, नहनु इसका फाइल है, रा सीन लाम इसका रूट वर्ड है, मजीद फी बाब से आया है, इला हरफ जार है, उमाम इनको मजरूर कर रहा, मुरक्कब जारी बना रहा है। ये मुरक्कब जारी जो है मुतालिक होगा अरसलना फेल के, और मिन कबली का इसकी सिफ्त बनेगी। ये मुरक्कब जारी के का जो है मजरूर, यानी उमामिन, ये नकरा है, और नकरा के बाद मौसूफ बन जाएगा ये, और इसकी सिफ्त होगी आपसे पहले, यानी उम्मतें कौन सी हैं? जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले आई थी। तो जार मजरूर मुतालिक हो जाएगा अरसलना फेल की, फेल अपने फाइल मफूल के साथ मिलके जुमला फेलिया खबरिया हो गया। फ़अख़ज़नाहुम, फ़ा अतफ है, अख़ज़ना फेल माजी, जमा मुतकल्लिम, हुम इसका मफूल भी ही, हमजा ख़ाज़ाल इसका रूट पड़, ये मजीद फी बाब से आया है। जी। बी हरफे जार ने अलबासाई व दर्राई को अतफ के साथ मरकब अतफ ही बना दिया है। बा हमजा सीन इसका रूट वर्ड है, द्वाद रा रा इसका रूट वर्ड है, दोनों मार्फा हैं, दोनों ही जो हैं वो क्या कहते हैं, मोनस हैं। और बी हरफे जार ने दोनों को मजरूर कर कर मुरक्कब जारी बना के मुतालिक बना दिया है अखदना फेल के। ठीक है, तो फेल अपने फाइल मफूल के साथ मिलके जुमला फेलिया खबरिया बन जाएगा। लाअल्लहुम, ये लाअल्ला के साथ जो हरफे तरजीह है, कोशिश होती है इंसान की कि काश ऐसा हो जाए, है ठीक है, या फिर नतीजा एक तरह का बनेगा कि ये सारा कुछ इसीलिए किया गया, तो यहाँ पे सबब भी बयान किया जा रहा है, या हम इसको तालील कह सकते हैं, कि इसलिए पीछे वाले जुमले में जो फेल आया कि हमने उनको पकड़ा, किस लिए पकड़ा? ताकि वो आजिज़ी इख्तियार करें, जुमला तालीलिया बना लेंगे। लाला इन्ना की फैमिली का रुकन है, तो यहाँ अपनी इसम और अपनी खबर बनेगी, तो हम जो है इसके साथ मंसूब जमीर जुड़ के आई, इसका इस्मुल लाला आ जाएगा। और यतदर्रऊना, द्वाद रा आइन रूट वर्ड के साथ फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर का सीगा, इसका बनकर आ जाएगा खबरुल लाअल्ला। तो लाअल्ला अपने इसम और अपनी खबर के साथ मिलके जुमला इस्मिया खबरिया बनेगा, जो तालीलिया होगा। द्वाद रा आइन रूट वर्ड है, वाउन जमा के लिए आया है, या इसमें जो है वो अलामत मुजारे है, और ये जो ता आ रही है ना बाप से आई है, ठीक है, ये ता बाप से आई है, मजीद फी बाप का ये है। और
ہم کی ضمیر اس کا فاعل ہے، فعل با فاعل ہو کر یہ لعلہ کے لیے خبر لعلہ بنے گا، لعلہ اپنے اسم اپنی خبر کے ساتھ مل کے جملہ فعلیہ خبریہ بنے گا۔ اچھا جی، بتایا کیا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے، یہ شاید اسمیہ نہیں بنے گا، جملہ اسمیہ؟ ہاں سوری، جملہ اسمیہ خبریہ بنے گا، جملہ اسمیہ خبریہ بنے گا، لعلہ اسم ہے نا۔ اچھا جی، یہاں پہ کیا ہے، رسولوں کے بارے میں ایک قانون بیان ہوا ہے۔ اچھا، یہاں انبیاء کی بات نہیں ہوئی، نبی اور رسول دونوں میں فرق ہے نا۔ رسول وہ ہے جس کے اوپر کوئی کتاب اتاری گئی ہے، جب کسی قوم کی طرف کوئی رسول بھیجا جاتا ہے نا، تو وہ اس قوم کو خواب غفلت سے جگانے کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جب کوئی نبی ہوتا ہے نا، تو وہ اس کے ساتھ کوئی کتاب نہیں ہوتی، بلکہ وہ پچھلی کتاب کی شریعت کو ہی لے کر چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے رسول کون کون سے ہیں؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام، جن کے اوپر کتابیں نازل ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور رسول اب یہ شریعتیں لے کر آئے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے انبیاء کرام انہی کی شریعتوں کو لے کر آگے چلتے تھے۔ یہ جو رسول تھے نا، ان کی امتوں کو اللہ رب العزت نے عذاب بھی بھیجے ہیں، یعنی اگر وہ عذاب کے باوجود بھی کوئی قوم نہ سنبھلتی، اپنے رسولوں پہ ایمان نہ لے کے آتی، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی رسی کو ڈھیل دے دی جاتی تھی، تاکہ جتنی ان کے پاس مہلت ہے یہ خوب خواب غفلت میں جو سے کبھی بیدار نہ ہو سکیں، پھر اچانک ان کو عذاب آ کے پکڑے۔ ہم قوم جو ہے سمود ہیں، ہم قوم عاد ہیں، قوم ارم ہیں، ہم ان سب کو دیکھتے ہیں نا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ہے، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم ہے، ان سب قوموں کو جب ہم دیکھتے ہیں نا، تو پھر اچانک سے ایک دم پکڑتا ہے ان کو اللہ کا عذاب آ کے، اور پھر کیا ہوتا ہے، پھر وہ نیست و نابود ہو جاتی ہیں قومیں۔ تو یہاں پہ یہ چیز کو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے کہ اللہ نے انبیاء کرام کو آزمایا، ان کی قوموں کو بھی آزمایا۔ پہلے تو اللہ رب العزت کے اگر رسولوں کو دیکھیں نا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو، اپنے رسولوں کو آزمایا، ان کو تکلیفیں دی، ان کو عاجزی اختیار کرنے کے لیے خود بھی تکلیفیں دی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر دیکھیے، حضرت یعقوب علیہ السلام کا صبر دیکھیے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آزمائشیں دیکھیے، اللہ نے ان کو جلیل القدر بنا دیا، اللہ نے حضرت ابراہیم کو اپنا دوست بنا لیا، کتنی آزمائشیں دی، ہر ایک آزمائش پہ پورا اترے، قرآن کہتا ہے، تو اللہ کے دوست بنے۔ پھر اس کے بعد جب وہ اپنی قوموں کی ٹریننگ کرتے ہیں اور اپنی قوموں کو سمجھاتے ہیں، اور وہ قومیں ان کی بات نہیں مانتی، سرکشی میں پڑی رہتی ہیں، پھر ان کے اوپر عذاب آیا کرتے ہیں، اس نبی کی نافرمانی کے اوپر، کہ جس نے اللہ کے پیغام کو منعن بیان کیا، اور پھر اس کے بعد اسی کو جو ہے وہ تکلیف دی جا رہی ہے، اسی کو اذیتیں دی جا رہی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ پھر کیا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر ایسی قوموں کو نیست و نابود کر دیتے ہیں۔